बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सानिया मोटरवे के हवाले से एक बड़ी कामयाबी मिली है और मरकज़ी मुलज़्ज़म की शिनाख्त हो चुकी है। आज की वीडियो में हम ये भी डिस्कस करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपसे चंद एक बातें करना चाहूँगा। लाहौर मोटरवे पर खातून को इसके बच्चों के सामने इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया। मासूम बच्चों के सामने ये गलाज़त, अल्लाह रहम ही करे। ये क्या हो रहा है और हम कहाँ जा रहे हैं? ये दुनिया, ये बस्ती क्या वाकई इंसानों की बस्ती है? और यहाँ इंसानों के रूप में दरिंदे छुपे बैठे हैं जो हर वक्त काटने के लिए तैयार हैं। यहाँ हमारी मासूम बच्चियाँ, नौजवान लड़कियाँ, यहाँ तक कि बुजुर्गाने ख़वातीन भी इस इंसानी नहू बस्ती में महफूज नहीं। हर गली, कूचा, मोहल्ला, इलाका ना जाने अपने अहाते में कितने वैशियों और दरिंदों को पनाह दिए हुए हैं, जिनको पकड़ने का सद्देबाब तो अब तक हम नहीं कर पाए। अलबत्ता बातों के ज़रिए बस उम्मीद का दिलासा दिया जाता रहा है। ज़ैनब कत्ल का दिल दहला देने वाला सानहा, जिसने कौम को मुतहरिक करके आवाज़ उठाने पर मजबूर किया कि इन भेड़ियों को फ़ौरन से पहले गिरफ्तार किया जाए, वरना इस बस्ती को जंगल बनने में देर नहीं लगेगी। अवाम के बजाशोर मचाने पर इंसाफ की आवाज़ गूंजी और नन्ही ज़ैनब के वालिदैन, जिनके फूल को बुरी तरह से मसल दिया गया, इनको इंसाफ मिला। लेकिन नाज़रीन, यहाँ एक बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि क्यों हर बार इन काबिल मुज़म्मत होलनाक वाक़यात के लिए आवाज़ उठाने की हमें ज़रूरत पड़ती है। शोर मचाने, चीखने, इंसाफ की दहाई, भीख मांगने पर ही इंसाफ क्यों मिलता है? हमारे इदारे, हमारा कानून, हमारी रियासत क्यों इस काबिल नहीं कि आवाज़ उठाने से पहले ही इन घनौनी हरकत के पैरोकारों को इबरतनाक सज़ा का निशाना बनाया जाए? इसी के साथ अब हम बात कर लेते हैं सानिया मोटरवे के हवाले से, जिसमें एक बड़ी कामयाबी मिली है। सानिया मोटरवे केस में मुलज़िम का DNA मैच कर गया है, ताहम अभी तक इस हवाले से कोई गिरफ्तारी जो है वो अमल में नहीं लाई जा सकी। मोटरवे पर खातून से ज़्यादती केस में कायम कमेटी का इजलास हुआ है, जिसमें वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को पुलिस हुकाम ने ब्रीफिंग दी है, जिसमें पुलिस ने ये दावा किया है कि केस में मुस्बत पेशरफ्त हो चुकी है। मोटरवे बेहुरमती केस में एक मुलज़िम का DNA जो है वो मैच कर गया है, जबकि पुलिस हुकाम का मज़ीद ये कहना है कि आइंदा चंद घंटों में एक बड़ा ब्रेक थ्रू जो है वो सामने आएगा। ताहम इस हवाले से नाज़रीन अभी तक कोई गिरफ्तारी जो है वो अमल में नहीं आई है और ना ही किसी मुलज़िम की खातून के सामने शिनाख्त परेड करवाई गई है। मुआवने खसूसी शहबाज गिल ने इसी हवाले से अपने ट्विटर पैगाम में तस्दीक करते हुए नाज़रीन ये कहा है कि सानिया मोटरवे में मुलज़िम का DNA जो है वो मैच कर गया है। लाहौर और पूरी टीम को इन्होंने मुबारकबाद दी है और इसके साथ ही वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार IG CCPO लाहौर को मुबारकबाद भी दी है और इंशाअल्लाह जल्द गिरफ्तारी की भी उम्मीद जो है वो की जा रही है। अगर इससे पहले की बात करें तो इंस्पेक्टर जनरल IG पंजाब इनाम गनी ने एक बयान में ये कहा था कि इस केस की तफ्तीश को वो खुद जो है वो मॉनिटर कर रहे हैं और किसी कामयाबी पर मीडिया को वो खुद आगाह करेंगे। मुलज़मान की गिरफ्तारी के हवाले से मुख्तलिफ इन्होंने कहा कि TV चैनल्स पर और सोशल मीडिया पर चलने वाली खबरें जो हैं वो बिल्कुल मन गढ़ंत और गलत हैं और हक़ाइक़ के बिल्कुल मुनाफी हैं। ऐसी गैर तस्दीक शुदा खबरें ना सिर्फ केस पर असरअंदाज होती हैं बल्कि आवाम के लिए भी गुमराह कुन है। सोशल मीडिया पर मुलज़मान और खातून की जो तस्वीर शेयर की जा रही हैं वो भी गलत और जैली हैं। मेरी मीडिया के नुमाइंदों से ये गुजारिश है कि वो तस्दीक के बगैर कोई खबर ना चलाएं। इन्होंने आवाम से भी दरख्वास्त करते हुए ये कहा कि हम पर एतमाद रखें, हम जल्द मुलज़मान को गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में खड़ा कर देंगे। दूसरी जानिब पुलिस ने मोटरवे ज़्यादती केस की मुतासरा खातून जो है इनसे भी रब्ता किया था और इनसे बयान रिकॉर्ड करवाने की दरख्वास्त की थी, लेकिन मुतासरा खातून के अहले खाना ने फौरी बयान रिकॉर्ड करवाने से माजरत कर ली थी। अहले खाना ने पुलिस को बताया कि इस वक्त वो बयान रिकॉर्ड करवाने की पोजीशन में नहीं है। SSP इन्वेस्टिगेशन का इस हवाले से ये कहना है कि खातून की हालत समझते हैं, जब मुमकिन हुआ इनका बयान ले लेंगे और साथ ही IG पंजाब के हुक्म पर तश्कील दी जाने वाली 26 तहकीकाती टीमों ने जाए वकूआ के गिरदनवा के 5 किलोमीटर के इलाके में मशकूक अफराद की तहकीकात का दायरा जो है वो भी वसी कर दिया है, जबकि फ्रांसिक टीमों ने साथ वाले गाँव जो है इनसे 60 से ज़ायद मुश्तबा अफराद के DNA टेस्ट जो है वो भी मुकम्मल कर लिए हैं और पुलिस ने जाए वकूआ से DNA नमूने और CCTV फुटेज समेत अहम शवाहिद जो हैं वो भी इकट्ठे किए हैं, जबकि मुलज़मान की गिरफ्तारी के लिए छापे जो हैं वो भी मारे जा रहे हैं। अब थोड़ा सा नाज़रीन यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ कि DNA टेस्ट होता क्या है और ये कैसे किया जाता है, क्योंकि हर इंसान का DNA जो है वो मुख्तलिफ होता है और DNA टेस्ट की मदद से इंसान के बारे में मुकम्मल मालूमात जो हैं वो हासिल की जा सकती हैं।
DNA اصل میں انسانوں اور تمام جانداروں کے جسم میں پایا جانے والا وراثتی مادہ ہے۔ انسانی جسم کی اکائی سیل یونی خلیہ ہوتی ہے۔ اس خلیے کے درمیان میں نیوکلیس پایا جاتا ہے جس کے اندر DNA ہوتا ہے۔ انسانی جسم کے تمام خلیوں میں ایک جیسا ہی DNA جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ ہر انسان کا DNA دوسرے انسان سے بالکل مختلف ہوتا ہے۔ ہر انسان اپنے DNA کا 50% حصہ اپنی والدہ سے وصول کرتا ہے اور بقیہ 50% حصہ جو ہے وہ والد سے۔ اس کے علاوہ ناظرین اگر پاکستان کی ایک رپورٹ ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ ایک رپورٹ کے مطابق پچھلے سال 4000 ریپ کیسز جو ہیں وہ درج ہوئے اور اس پر سزا کا عمل صرف 3% رہا ہے۔ زینب، سنبل، پشاور کی کم سن فائزہ، کراچی کی مروہ کی تکلیف جو ہمارے سامنے آئی جسے پوری قوم نے محسوس بھی کیا، اس پر دل سوچ کر اور دکھتا ہے کہ یہ تو وہ نام ہیں جو میڈیا کی بدولت ہمارے سامنے آئے اور جن پر عوامی پریشر پر کیس چلا، لیکن کتنی ہی ہولناک کہانیاں کسی گاؤں، قصبے اور شہر میں اور بھی ہوں گی جن پر خاموشی کی چادر اوڑھی گئی ہوگی۔ کتنی اور زینب کسی بھیڑیے کے ہتھے چڑھ کر رون دی گئی ہوں گی جن کا نہ تو کیس جو ہے وہ درج ہوا اور نہ ہی کوئی کارروائی۔ کسی کو ابھی تک انصاف جو ہے وہ نہ ملا ہے اور کوئی طاقتوروں کے سامنے ڈٹ نہ سکا۔ کوئی غیرت کے ہاتھ دب گیا اور کسی کو اپنوں نے ہی قصوروار ٹھہرا دیا۔ آخر یہ تماشا جو ہے وہ کب تک پاکستان میں چلتا رہے گا اور بحیثیت قوم یہ ظلم و بربریت ہمیں اب کہاں لے کر جا رہی ہے؟ کب تک ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں اور اپنے ہی وادی میں غیر محفوظ رہیں گی؟ قصور سکینڈل کے بعد ایک امید تو یقینی طور پر جاگی تھی کہ حکومت کوئی بھی ہو اس معاملے پر سیاسی مفادات کو پس پش ڈال کر سنجیدگی سے کام کیا جائے گا، لیکن صرف اور صرف افسوس کا منظر ہی آنکھوں کے ارد گرد چھایا ہوا ہے، جہاں باتیں تو بہت بڑی بڑی ہیں لیکن عملی پیش رفت زیرو ہے۔ زینب کیس کے بعد حکومت کی جانب سے سخت اقدامات کا اعلان کیا گیا تھا، لیکن تاحال یہ وعدے وفا نہیں ہو سکے اور بچوں اور خواتین سے جنسی زیادتی کے خلاف ٹھوس اقدامات دیکھنے میں نہیں ملے۔ عمران خان کی حکومت جو ہے وہ صرف انصاف کا نعرہ لگا رہی ہے، جو اس ملک کے اندر مدینہ کی ریاست بنانے کا دعویٰ تو کر چکے ہیں، پر کیا یہ دعوے کے صرف دعوے ہی رہیں گے؟ مدینہ کی ریاست کی بات کریں تو مدینہ کی ریاست میں جس میں دریا کے کنارے پر ایک کتا بھی مر جائے تو اس کی ذمہ داری ریاست قبول کرتی تھی، لیکن اس اسلامی جمہوریہ پاکستان میں تو کھلے عام جانوں کو کچلا، مروڑا اور مسخ کیا جاتا ہے، لیکن ستم ظریفی تو یہ ہے کہ کوئی اس کی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ اس آبرو ریزی کو قابو کرنے میں نہ کوئی منصوبہ بندی ہے اور نہ انصاف کو عام کرنے میں کوئی دلچسپی رکھتا ہے۔ یہاں پر ایک بات کی وضاحت کرنا جو ہے وہ نہایت ہی ضروری ہے کہ خدارا اس واقعے کو صرف ایک ہی نقطہ نظر سے دیکھا جائے کہ انسان کے روح میں شیطان آئے اور ایک ماں کی عزت کو پامال کیا۔ اس خانے میں کسی بھی طرح کی وکٹم بلیمنگ کی گنجائش نہیں ہے۔ اشرف المخلوقات ہر عقل رکھنے والا شخص خواہ وہ پڑھا لکھا ہو یا نہ ہو اس چیز کو سمجھے کہ ریپ کیس میں اگر کوئی قصوروار ہے تو وہ صرف اور صرف زیادتی کرنے والا۔ یہاں پر ایک اور بات کی وضاحت کرنا جو ہے وہ نہایت ہی ضروری ہے کہ خدارا اس واقعے کو صرف ایک ہی نقطہ نظر سے دیکھا جائے کہ انسان کے روح میں شیطان آئے اور ایک ماں کی عزت کو پامال کیا۔ اس خانے میں کسی بھی طرح کی وکٹم بلیمنگ کی گنجائش بالکل نہیں ہے۔ اشرف المخلوقات ہر عقل رکھنے والا شخص خواہ وہ پڑھا لکھا ہو یا نہ ہو اس چیز کو سمجھے کہ ریپ کیس میں اگر کوئی قصوروار ہے تو وہ صرف اور صرف زیادتی کرنے والا، جسے عبرتناک سزا یعنی سر عام پھانسی دینے سے بھی گریز نہیں کیا جانا چاہیے۔ اور یہ میری تمام ریاست مدینہ کے جو دعوے دار ہیں ان سے اور تمام جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اور عدالتیں ہیں ان سے درخواست ہے کہ یہ جو موٹر وے پر سانحہ پیش آیا ہے ان کے ملزمان کو سر عام پکڑ کر چوک میں لٹکا دینا چاہیے تاکہ آئندہ کوئی آنے والا ہماری ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کی عزت کو آنکھ اٹھا کر دیکھ بھی نہ سکے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اور اپنی قیمتی رائے کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا کہ ریاست مدینہ میں اس طرح کا قانون جو ہے وہ ہونا چاہیے یا نہیں۔ میرے خیال سے تو ہونا چاہیے کہ اب بہت ہو چکا ہے، یہ سب کچھ ایسے ہی چلتا رہے گا اگر ہماری حکومت اور اسٹیبلشمنٹ نے کوئی ٹھوس اقدامات نہ کیے تو یہ وقت دور نہیں ہے جب ہم سب کی مائیں، بہنیں اور بیٹیاں جو ہے وہ گھروں میں بھی محفوظ نہیں رہیں گی۔ تو خدارا اس پر آواز اٹھائیں، آج وقت جو ہے وہ آ چکا ہے اور ہمیں یک زبان ہو کر اس کے خلاف کوئی ٹھوس اقدامات کرنے چاہیے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔